रहा था कि जैसे परस्तिश हो रही है ना इसी तरह परस्तिश होती रहे, और इतनी रूहानी परस्तिश थी आज, इतनी प्रेयर दुआएं कि मैं वहाँ बैठा हुआ मैं झूम रहा था। और मैं चाहूँगा कि ऐसी परस्तिश के लिए जोरदार ताली हो। मुझे भी, आपको भी, हम सबको यकीनन मैं कहता हूँ कि हमें सबको ऐसे ही परस्तार बनने की ज़रूरत है। मैं देख रहा था कि एक के बाद एक के बाद एक, और जैसे जैसे परस्तिश का हिस्सा बढ़ रहा था और मसा भी बढ़ रहा था और उसकी हजूरी भी बढ़ रही थी और उसका अबर भी और उसका जलाल भी यहाँ पर मैं बढ़ता हुआ देख रहा था रूहानी आंखों से। हालेलुया। मैं बच्चों के साथ अभी थोड़े दिन पहले मैं चाह रहा था कि बच्चों मेरे साथ एक नारा मारे, हम उस नारे को सीखेंगे। मैं कह रहा था कि बोलो, ईंट पर ईंट रखते जाएंगे, दीवार हम बनाएंगे। ईंट पर ईंट और दीवार हम बनाएंगे। अब जब मैं बोलूंगा ईंट पर ईंट रखते जाएंगे, आप सबने कहना है दीवार हम बनाएंगे। ईंट पर ईंट रखते जाएंगे, दीवार हम बनाएंगे। ईंट पर ईंट रखते जाएंगे, दीवार हम बनाएंगे। जिन्होंने कहा है ना हम दीवार बनाएंगे, वो सच्चा हाथ भी खड़ा कर, उन्होंने दीवार बनानी है, याद रखिए। ये चर्च को हमने बनाना, इसकी ग्रोथ, इसकी हकों को भी बढ़ाना, कलीसिया को भी। ईंट पर ईंट रखते जाएंगे, दीवार हम बनाएंगे। जिन्होंने हाथ नहीं ना खड़ा किया, और मैं भी देख रहा हूँ उधर से खड़ा हुआ, और लगता है उन्होंने ईंटा नहीं रखनी है। ईंट पर ईंट रखते जाएंगे, दीवार हम बनाएंगे। बनाएंगे दीवारें। 9:30 बजे दीवारें बनना शुरू होती है, ठीक है। आप कोशिश कीजिए, अगर दीवार बनानी है तो फिर क्या करें, 9:30 बजे हमें चर्च में आना है, तो ईंटा भी ना लेके आना। हालेलुया। खुदा ने हमें दी है, ईंटें दी हैं, ताकि हम जाके क्या करें, दीवार हम बनाए। आज हम कलाम में सीखेंगे कि किसी को बुलाना। जब हम कोई दावत करते हैं, शादी करते हैं, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि लोगों को बुलाने के लिए इंतजाम करते हैं कि किन्हों किन्हों बुलाना है, किन्हों नहीं बुलाना है। बुलाने के लिए बुलावा दिया जाता है ताकि उन लोगों को बुलाया जाए। अच्छा, उनमें से कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनको हम फर्स्ट रखते हैं कि भाई आपने क्या करना है, आपने पहले आना है। पहले आके क्या करना है, इंतजाम करना है, ताकि जो मेहमान आएंगे उन्होंने उसी इस्तेमाल करना है। आपने पहले आकर उनके लिए इंतजाम करना है, उनके खाने का इंतजाम करना है, उनके बैठने का इंतजाम करना है, उनकी हर चीज़ का जगह का क्या करते हैं, वो इंतजामिया कहलाती है, और वो आकर इंतजाम करते हैं। खुदा के काम में भी खुदा भी ऐसे अपने काम नहीं करता। खुदा भी क्या करता है, अपने लोगों को, इंतजाम करने वालों को पहले बुलाता है। कलाम मुकद्दस में लिखा है कि बुलाए हुए बहुत है लेकिन बरगजीदा थोड़े हैं। कहते बुलाए हुए तो बहुत है लेकिन बरगजीदा थोड़े हैं। कहते एक और भी स्टेज, कहते हैं वफादार थोड़े, वफादार वो तो भी थोड़े। तेरे हथियार होवनगे खुदाबंदी वफादारी। तो 3 किस्म के लोग हैं जो खुदा के काम के अंदर आते हैं। एक बुलाए हुए, एक बरगजीदा और एक वफादार। अब आज हम कलाम मुकद्दस में से ये सीखेंगे कि मैं कौन हूँ खुदा। क्या मैं बुलाए हुए में से, या मैं वफादार हूँ, या मैं बरगजीदा हूँ? मैं कौन हूँ? खुदा ने मुझे कहाँ रखा है? या मैं खुदा के काम करने के लिए मैं कहाँ खड़ा हूँ? आज मैं कह रहा था कि ईंट पर ईंट रखते जाएंगे, दीवार हम बनाएंगे। जब हम कहते हैं दीवार बनाएंगे
تو پھر کیا کرنا ہے؟ اس کے لیے ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے۔ آئیے کلام مقدس میں سے ہم ایک نبی کے بارے میں یعنی یرمیہ نبی کے بارے میں آج ہم کلام میں سے سیکھیں گے اور پڑھیں گے۔ یرمیہ اور اس کا پہلا باب اور 4 آیت سے لے کر کلام مقدس میں سے میں 10 تک کلام مقدس میں سے آپ کے لیے میں پڑھوں گا۔ سنیے غور سے، خداوند جب میں پڑھوں مجھے بھی برکت ملے، آپ کو بھی ملے۔ کلام میں لکھا ہے، تب خدا کا کلام مجھ پر نازل ہوا اور اس نے فرمایا، اس سے بیشتر کہ میں نے تجھے باطن میں خلق کیا، میں تجھے جانتا تھا، اور تیری ولادت سے پہلے میں نے تجھے مخصوص کیا اور قوموں کے لیے تجھے نبی ٹھہرایا۔ تب میں نے کہا، ہائے خداوند خدا، دیکھ میں بول نہیں سکتا کیونکہ میں تو بچہ ہوں۔ لیکن خداوند نے مجھے فرمایا، یوں نہ کہہ کہ میں بچہ ہوں، تو کہ جس کسی کے پاس میں تجھے بھیجوں گا تو جائے گا، اور جو کچھ میں تجھے فرماؤں گا تو کہے گا۔ تو ان کے چہروں کو دیکھ کر نہ ڈر، کیونکہ خداوند فرماتا ہے، میں تجھے چھڑانے کو تیرے ساتھ ہوں۔ تب خداوند نے اپنا ہاتھ بڑھا کر میرے منہ کو چھوا، اور خداوند نے مجھے فرمایا کہ دیکھ میں نے اپنا کلام تیرے منہ میں ڈال دیا۔ دیکھ آج کے دن میں نے تجھے قوموں پر اور سلطنتوں پر مقرر کیا کہ اکھاڑے اور ڈھائے اور ہلاک کرے اور گرائے اور تعمیر کرے اور لگائے۔ آمین۔ آپ نے دیکھا کہ خدا جب اپنے بلائے ہوئے کو بلاتا ہے، اپنے برگزیدوں کو، وفادارہ کو، 3 لوگ نے، میرا ایمان ہے کہ یہاں پر تینوں ہی آج موجود ہیں۔ بلایا بھی آئے نے، برگزیدہ بھی نے، وفادار بھی لوگ آئے ہیں۔ خدا تو سب کے ساتھ کلام کرتا ہے اور سب کو ذمہ داری دینا چاہتا ہے۔ یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ جب یرمیہ نبی کے ساتھ خدا نے کلام کیا، کیا آج خدا بنا آپ کے ساتھ کلام نہیں کر رہا ہے؟ ذرا بڑے دل کے آپ رکھ کے دیکھیں، آج خدا آپ سے کلام کرنے کے لیے آپ کو بلایا ہے۔ سنیے گا کیا آپ سے کہنا چاہتا ہے، اور بچوں سے بھی کیا کہنا چاہتا ہے۔ بچوں بھی کلام سنیے، خداوند آپ سے آج بھید کی بات کرنا چاہتا ہے، جو آپ سے کام لینا چاہتا ہے۔ آج جب 9 بجے سے کچھ دیر پہلے میں چرچ کے اندر آیا تو بچے 2-3 جو ہے آگے میرے پاس کہنے لگے کہ ہم، میں نے کیوں آئے ہو؟ کہتے ہم آئے ہیں اس لیے کہ آج ہم چاہتے ہیں کہ دریا بچھائیے۔ ہم صفائی، انہوں نے پوری پکڑ لیا، باہر سے صفائی کی، اندر سے صفائی کی، اور کہنے لگے کہ ہم دریا بچھائیں گے، اب صفائی۔ تو میں نے کہا کہ رات لوگوں نے صفائی کی تھی؟ کہتے اسی کی تھی ہے، ہم نے رات کو یہاں سے آ کر صفائی کی ہے۔ میں حیران رہ گیا کہ میں کہتا ہوں کہ کون ہے یہ بلائے ہوئے؟ اے برگزیدہ، یہ برگزیدہ بچے ہیں۔ بچوں کے لیے تعلیم جاؤ۔ انہوں نے آ کے اور مجھے تنگ کر دیا، میں کہ خدا نے کہا ہاں ہی نے برگزیدہ، اور لکھا کلام کے اندر کہ خداوند نے جب یرمیہ سے کلام کیا تو بھی چلا اٹھا۔ کیا لگا نا؟ کیا لگا؟ تب خداوند کا کلام مجھ پر نازل ہوا اور اس نے فرمایا، کیا نازل ہوا؟ کس نے گواہی دی تھی؟ یرمیہ نے گواہی دی کہ مجھ پر کلام نازل ہوا۔ جب آپ بھی کلام سنتے ہو تو آپ کو بھی جا کے اپنے گھر سے گواہی دینی چاہیے کہ آج جب میں چرچ میں گیا خداوند نے مجھ سے کلام کیا۔ بہت سارے لوگ جب دعا کرتے ہیں اور کہتے ہیں خداوند مجھ سے بول، خداوند مجھ سے بات
मुझे बतला तू मेरी जिंदगी से क्या चाहता है। बहुत सारे कहते हैं खुदावन मेरे बच्चों की जिंदगी से तू क्या चाहता है, मुझे बता मैं वैसे करूं ताकि मेरे बच्चे ठीक हो जाए। हर कोई आके खुदा के सामने ऐसे नहीं बैठता। कोई तो दिल के अंदर दुआ करता है और कोई चिल्ला करता है, गला फाड़ और चला और क्या कर परेग ना कर। याद रखना, मैं कहता हूँ दिल दियां गिनती रह जाती है। गला फाड़ और चलाया करो खुदा दे रसूल से। कहना मुझे पुकार और मैं तुझे जवाब दूंगा, और गहरी गहरी बातें जिनको तू नहीं जानता मैं तुझ पर ज़ाहिर कर दूंगा। अगर हम पुकारेंगे तो फिर खुदा हमसे बात करेगा, और जब चुप करके बह रहे तो खुदा भी तुहाडे कोल चुप करके बह रहे, कहते गल ही नहीं करता मैं की करा। बहुत दफा खानदान में ऐसे होता है, खानदान के घर में जाना वो घर वाले भी चुप चुप करके बह रहे हैं, तो जो मेहमान आते कुछ कहना चाहता वो भी नहीं कहता, कहता आया भी क्या ही नहीं, चुप करके आया चुप करके चला गया। खुदा भी इसी तरह उठ के चला जाता चुप करके, तो तुहानू भी कोई बरकत नहीं मिलती ना उन्होंने मिलती है, तो चुप कर रहे हो। यहाँ चलाया क्या लगा, कलाम में लिखा है, उसने कहा मैं तुझे जानता हूं और तेरी वलादत से पहले मैंने तुझे मखसूस किया और कौमों के लिए तुझे नबी मुकर्रर ठहराया। हालेलुया। कौन पहले बोला? खुदा बोला। आपसे भी खुदा पहले बोलता ही याद रखिए, बेशक बैठे रहो, खुदा पहले बोलेगा। शबल नबी जब चौकड़ी मार के खुदा के घर के बैठा है चुप करके, तो खुदा की वहां आवाज आई, शमूल शमूल। शमूल ने कादी बंद कर नहीं सुनी खुदा की आवाज। फिर खुदा की उसे आवाज आई, शमूल शमूल। फिर उसे खुदा की आवाज तो सुनी लेकिन अनसुनी कर। जब तीसरी बार खुदा की आवाज आई तो फिर उठकर अपने उस्ताद के पास, एली काहन के पास गया। उन्होंने क्या, उस्ताद फरमा क्या बात है। फिर वो वापस चला गया, कहना नहीं मैंने नहीं तुझे बुलाया, फिर चला गया। तीसरी बार एली काहन को समझ आ गई कि इसको मैं नहीं बुला रहा, इन्हें खुदा बुला। उन्होंने क्या कि अब जब आवाज आए तो कहना आए खुदावन मैं सुनता हूँ। हालेलुया। तो खुदा जब तुहाडे कन्नां कोल आवाज देंदा है ना, तो खुदा को क्या करो, तो खुदावन मैं सुनना वा, मिन्नत ही कर, गल कर। वो अपने खादमों के वसीले से बोलता और अपने खादमों के वसीले से आपसे बातें करता है। आज भी वो आपसे बात करना चाह रहा है और कहने लगा कि मैंने तुझे मखसूस किया और कौमों के लिए तुझे नबी ठहराया। तब मैंने कहा अरे खुदावन, खुदा देख मैं बोल नहीं सकता क्योंकि मैं तो बच्चा हूँ। उन्हें साहब इनकार कर दिया, मैं तो बच्चा हूँ, हाले तो बड़ा सा। कहने लगा खुदावन अभी तो मैं छोटा हूँ, बच्चा की है ये, मैं बोल ही नहीं सकता। बहुत सारे लोग चर्चेस में आ जाते हैं, कलीसिया में आ जाते हैं, लेकिन क्या नहीं कर सकते, बोल नहीं सकते। उन्हें तो मुंह नहीं खोलता। जो तो कहते दुआ करे, मैंने तो दुआ नहीं करनी आती, मैंने अभी दुआ नहीं की, उनकी आवाज नहीं आती। यहां पे ये बहाना लगाता है। जब खुदा के खादम ने कलीसिया को प्रोसाइड कहते जी तालियां बजाओ, अभी ताली की आवाज आई ना थोड़ी सी, कहते तालियां बजाओ, तो कई ताली कैसे बजाते, उन्होंने अपने आप को आवाज नहीं आती। जरा बजा रहा है उसको खुद नहीं आवाज आ रही होती ताली, और कुछ ताली बजाते हैं उस सड़क पर आवाज से। इसी तरह वो भी कहने लगा मैं तो बच्चा हूं, कहना मैं बोल नहीं सकता। खुदा ने उन्हें क्या, अच्छा सुनिए क्या कहा खुदा ने, लेकिन खुदावन ने मुझसे फरमाया यूं ना कह कि मैं बच्चा हूं। हम भी आपको कहते हैं कि अब आप दूध पीने वाले नहीं हो, बच्चे नहीं हो, अब आप बड़े हो गए। आप में से कोई लीडर पीता है? कोई भी ना पीता।
तो आप बच्चे तो नहीं है ना, बड़े हो, ताली मार के जाओ, दिखाओ ताली मार के। अब बच्चे नहीं है, उनको पता है कि आज खुदा हमारे से कलाम करने वाला है। कैसा कलाम? इनकी आने वाली जिंदगियों के लिए, इनकी एजुकेशन के लिए, तालीम के लिए, इनकी बढ़ोतरी के लिए, इनके रहने के लिए, इनके कपड़ों के लिए, इनकी खुशियों के लिए, इनके रिश्ते और नातों के लिए और इनके इदारों के लिए खुदा आज बोलना चाहता है। खुदा आपसे और मुझसे कलाम करना चाहता है। हालेलुया, हालेलुया। और कहने लगा क्योंकि जिस किसी के पास मैं तुझे भेजूंगा तू जाएगा। हालेलुया, आदम हो गया ना, वो कहना कि मैं कर लांगा, ते जिहदे कोल मैं कर लांगा ਉਹਦੇ ਕੋਲ तू जाएगा, ते जे तू जाएगा तो खाली नहीं आएगा। कई दफा कि अपनी मर्जी में चले जाते हैं। याद रखिए, खुदा के काम के लिए अपनी मर्जी में ना जाना। जब तक कोई भेजे ना वो क्यों कर जा सकता है। आज एक सरप्राइज के तौर पर मेरी भाभी और उनके पोतरे और पोतरियां मेरे पास आया सरप्राइज की तरह। मैंने आज लगता है ये सारी गिफ्ट देना चाहते हैं। हालेलुया। मैं चाहूंगा अपने कदमों पे खड़े हो और इन्हें लिए जोरदार ताली बजाओ, खड़ा हो जाओ। उनके लिए जो मेहमान आज पहली दफा आए हैं और नाले ताली बजाए, ये बाहर के लोग से आया है। हालेलुया। वो कहते जब तक भेजे ना जाना और नहीं आते। कितने भेजा? खुदा ने भेजा, बैठो, उसी ने भेजा है। हम कलाम को पूरा करें ठीक जो उसके अंदर लिखा हुआ है। उन्हें कहा मैं भेजांगा, क्या लगा? मैं किसी के पास मैं तुझे भेजूंगा तू जाएगा और जो कुछ मैं तुझे फरमाऊंगा तू कहेगा। जो कुछ खुदा फरमा रहा है आप वही गल करते पे हैं। और जो कुछ इसमें लिखा है तू याद करके अमल कर, तब ही तुझे इकबालमंदी की राह नसीब होगी और तू खूब कामयाब होगा। हालेलुया। मेरी कामयाबियां ने जब खूब कामयाब होना है फिर खुदा के कलाम को हमें ध्यान से सुनना है, पढ़ना है, तालीम भी हासिल करनी है। और घरों के अंदर क्या है, बाइबल है मेरे पास ऐसे कई बाइबल की मैं दिखाना हुआ। ये जो बाइबल है अगर आपके पास है और अगर ऐसे पड़ी हुई है तो फिर वेला आ गया कि उठो ला लो, इसके ऊपर से गर्द उतारो, मट्टी उतारो और इसको पढ़ना शुरू करो। खुदा तभी बोलेगा, वरना आप इसको हाथ नहीं लगाओगे आप कभी भी खुदा आपसे नहीं बात। ये करनी है तो खुदा ने इतनी गल करनी है। अगर आप नहीं पढ़ते आपकी लाइफ के लिए खुदा आपसे कभी बात नहीं करेगा। शायद और लोग का गला कर ले लेकिन आ नहीं जो बोलेगा। ये तभी बोलेगा जब आप कलाम को पढ़ेंगे। तो कहने लगा जो कुछ मैं तुझे फरमाऊंगा तू कहेगा, तू उनके चेहरों को देखकर न डर। क्या कहने लगा? तू उनके चेहरों को देखकर ना डर। खुदा कहते कि नहीं डरना, ताली बजान तो आप नहीं जे डरना, दुआ करन तो असी नहीं डरांगे, कलाम पढ़न तो असी नहीं डरांगे, चर्च जान तो असी नहीं डरांगे, असी पीले तो फिर डरना ही नहीं। अभी हम गा रहे खुदा के साधन करें मैं क्यों डरा, क्यों डरा? अभी कहता तू नहीं डरना, खुदा सब कहते हैं डरे। लेकिन कौन डराता है हमें? लोग, दुनिया के लोग मार डालते, लोग हलाक करते हैं, वो जिंदगी नहीं देते। कलाम में लिखा चोर नहीं आता चुराने, मार डालने, हलाक करने के लिए। और खुदा यीशु मसीह ने कहा मैं तो इसलिए आया जिंदगी पाए और कसरत की जिंदगी पाए। पुराना तो नहीं होता ना जिंदगी देने वास्ते मैं आया। और कहने लगा क्योंकि खुदावंद फरमाता है मैं तुझे छुड़ाने को तेरे साथ हूं। हालेलुया। कहना पढ़ा तो तू जाएंगे तो पर मैं क्या करांगा तेनू छुड़ा लांगा। किधर की पढ़ाया जाएगा? तू दुख च पढ़ाया जाएगा, तू बीमारी च पढ़ाया जाएगा, तू हेरा फेरी च चोरी च पढ़ाया जाएगा, लड़ाई झगड़े के अंदर तू पढ़ाया जाएगा। लेकिन क्या करूंगा मैं फिर भी तेरे छुड़ाऊंगा। क्यों छुड़ाएगा? इसलिए कि उसने तो आपका फिदिया दिया है। हालेलुया। उसने आपका फिदिया दिया है, मेरा भी फिदिया दिया है। उन्हें तो छुड़ाना ही छुड़ाना, खून बहाया, जान भी दी। उसने साढ़े लिए खून भी बहा देता है,
اور جان بھی دیتی ہے جسے کرے تھے کہ کوئی ساڈا دے اے پازیٹیو بی پازیٹیو ہے پر یسوع کا ایسا لہو ہے جو سب کے لیے پورے جہان کے لیے اس نے اپنا لہو بہا دیا. تب کہنے لگا, تب خدا نے فرمایا اپنا ہاتھ بڑھا کر میرے منہ کو چھو, اور خدا نے مجھے فرمایا دیکھ میں نے اپنا کلام تیرے منہ میں ڈالا ہے. ہاللیلویا. کلام کے اندر ڈالا ہے منہ کے اندر. اگر منہ کے اندر کلام ہوگا تو پھر ہی باہر آئے گا. جب منہ کے اندر کلام نہیں تو باہر کیسے آئے گا؟ تو کلام منہ کے اندر تب جاتا ہے جب منہ کھول دے. بند منہ کے اندر کلام نہیں جاتا. جب آپ دعا کرتے ہو تو منہ کھول کر دعا کیے. وہ کہتے ہیں اپنا منہ کھول اور میں ان لفظوں سے بھر دوں گا جس سے تو مانگ سکے. ایسے لفظ دے گا خدا اگر آپ منہ کھولیں گے. اگر آپ دعا نہیں کرتے تو کوئی لفظ نہیں ملے گا. اگر آپ دعا نہیں کرتے برکت نہیں ملے گی, زندگی نہیں ملے گی, حیاتی نہیں ملے گی, کچھ بھی زندگی میں نہیں ملے گا. اب فیل ہوتے جائیں گے. نفرت بڑھتی جائے گی, مخالفت بڑھتی جائے گی, دشمن بڑھتے جائیں گے. کچھ زندگی جس سکون سے اطمینان نہیں جاتا. کہنے لگا تب خدا نے اپنا ہاتھ بڑھا کر میرے منہ کو چھوا اور خدا نے مجھے فرمایا دیکھ میں نے اپنا کلام تیرے منہ میں ڈالا. دیکھ آج کے دن میں نے تجھے قوموں پر اور سلطنتوں پر مقرر کیا کہ وہ کھاڑے اور ڈھائے اور ہلاک کرے, گرائے اور تعمیر کرے اور لگائے. ہاللیلویا. کتنا بڑا اختیار دیتا. کتنی بات آپ کو یہ سمجھنے والی بات ہے کہ جب کلام منہ کے اندر چلا جائے, منہ کے ذریعے سے دل میں جاتا ہے. داؤد چلا اٹھا. داؤد نے کہا کہ میں نے تیرے کلام کو اپنے دل میں رکھ لیا تاکہ تیرے خلاف گناہ نہ کروں. جب کلام دل کے اندر چلا جاتا ہے تو پھر گناہ باہر چلے جاتے ہیں, اور جب گناہ باہر چلے جاتے ہیں تو پھر منہ بھی کھلنا شروع ہو جاتا ہے. اس کے لیے اس کی شکر گزاری کریں. ہاللیلویا. انہیں شکر خداوند میں تیرا شکر کرتا, خداوند تو میں آزاد کرتا, خداوند میں تیرا شکر گزار ہوں تو میں شفا دیتی تھی, خداوند میں تیرا شکر گزار ہوں رہائی دے دیتی, خداوند میں تیرا شکر گزار ہوں کہ میں نے اچھے بچے دیتے, خداوند میں تیرا شکر گزار ہوں کہ تو نے میری روٹی اور پانی پر برکت دے دی, خداوند میں تیرا شکر گزار ہوں تو نے میں زندگی دی, خداوند تو نے مجھے لا علاج بیماریوں اور روگوں سے مجھے شفا بخش دی. ہاللیلویا. تب وہ شکر کرتا ہے جب کلام اندر چلا جاتا ہے. اور پھر خدا ایک بڑا اختیار دے دیتا ہے. یاد رکھیے اگر منہ نہیں کھولتے تو اختیار بھی کوئی نہیں آتا. خدا میں یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو بڑا اختیار دیا. انہوں نے کہا کہ جاؤ سانپ اور بچھو کو کچلو اور دشمن کی ساری ناراضگی پر غالب آؤ, اور میں نے تم کو اختیار دیا. خدا اختیار دیتا ہے. جب ہم اپنا منہ کھولتے ہیں تو تب اختیار آپ کو مل جاتا ہے. اور یہاں بھی ایک بڑا اختیار اس نے دیا, کہنے لگا کہ دیکھ آج کے دن میں نے تجھ کو قوموں پر اور سلطنتوں پر مقرر کیا ہے. یاد رکھیے آج کا دن قبولیت کا ہے, آج کا دن نجات کا, آج کا دن آپ کے لیے بحالی کا ہے, آج کا دن آپ کے لیے سرفرازی کا ہے. آج کا دن جو خدا نے آپ سے کہا ہے کہ میں قوموں پر اور سلطنتوں پر بھی تجھے میں کیا کروں گا, مقرر کر دوں گا, تجھے اختیار میں دے دوں گا. آج آپ کے پاس اگر اختیار ہے تو اپنے اختیار کو گواؤ نہ, جو آپ کو اختیار دیا ہوا ہے. اگر آپ واقعی آج بلائے ہوئے ہیں تو پھر ہمیں اس کی آواز کو سننا ہے. اگر ہم برگزیدہ ہیں تو اور غور کرنے کی ضرورت ہے. اگر آپ وفادار ہیں تو وفاداری کے ساتھ خدا کے ساتھ چلیں. اور خدا نے کہا کہ قوموں پر اور سلطنتوں پر مقرر کیا, اکھاڑے, کھائے اور ہلاک کرے اور گرائے اور تعمیر کرے. ہاللیلویا. کیا آج آپ چاہتے ہیں کہ اس اختیار کو جو آج خدا نے آپ کے منہ کے اندر ڈالا ہے, ہم اس اختیار کو لے اور لے کر جائیں
اپنے گھر کے اندر، اپنے گھرانوں کے لیے، اپنی آل اولاد کے لیے، اپنے ڈیروں کے لیے لے کر جائیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں تو پھر آج اپنے قدموں پہ کھڑے ہو گئے اور ہم ایک دعا کریں گے۔ ہاللیلویا، کھڑے ہوتے ہیں۔ یہی تو بس ہے کہ جب ہم خدا کی طرف میں 2 گھنٹے کے لیے جاتے ہیں، اور ضرور ہے خداوند کے حضور ہم کھڑے بھی ہوں، بیٹھے بھی، ہاتھ بھی اٹھائیں، تاکہ وہ جو 3 گھنٹے جیسے گتسمنی میں خداوند نے گزارے، ویسے گزار کر ہم برکت پاتے چلیں۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا، پریز ہاللیلویا۔ خداوند تیرے بچے جو تیرے حضور میں آئے ہیں، آج تو ہم سب سے بولا، آج تو نے ہمیں سنگلام کیا ہے پیارے خداوند، اور میری دعا ہے پیارے خداوند، آج بعد جتنے تیرے لوگ تیری چراگاہ کی بھیڑیں تیرے حضور میں آئے ہیں، میں تیرا داس ہوتا ہوا آج کے دن انہیں برکت کی میں دعا دیتا ہوں پیارے خداوند خدا، کہ قوموں پر بھی اور سلطنتوں پر بھی پیارے خداوند اکھاڑنے کا، ڈھانے کا، ہلاک کرنے کا، گرانے کا، تعمیر کرنے کا بھی پیارے خداوند تو نے اختیار دے دیجئے پیارے خداوند، تاکہ آنے والے پیارے خداوند سنڈے یہ برکت اور خوشی اور بڑی بڑی دعائیں کے ساتھ لوٹ کر آئیں۔ اے بادشاہ یہ دعا کر بیچے اپنے خداوند یسوع مسیح ناصری کے نام سے مانگتے اور پال لیتے ہیں، بولا آمین، اونچا بولے آمین، لمبا بولے آمین، جتنا اونچا آمین اتنی بڑی برکت آپ کی ہوئی۔ آمین، بیٹھیے تشریف رکھیں، خدا آپ سب کو برکت